नसल्ली अला रसूलिल करीम। एक साथी का सवाल है कि जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ तो उस वक़्त दोनों की उम्रें कितनी थी? अल-जवाब हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। उसके बारे में तफसील तो ये है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र बवक़्त निकाह 6 और बवक़्त रुख़सती 9 साल और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 54 साल थी। चनाचे इसका ज़िक्र सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन अबू दाऊद, सुनन नसाई इन 4 किताबों में मज़कूर हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह पर कुछ अक़ली इतराज़ात हैं। अहले इस्लाम में जब तक दीन की वसअत और तक़वा का उन्सर गालिब रहा, किसी फ़र्द ने उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के इस उम्र में शादी को गैर माक़ूल ख़याल नहीं किया। मगर आज जबकि हर तरफ कुफ़र और इल्हाद का ग़लबा है और तजद्दुद का दौरा है, इस निकाह पर अक़ली इतराज़ात वारिद किए जा रहे हैं। तो इस मौके पर जो सवालात आजकल उमूमन उठाए जाते हैं वो ये हैं। पहले नंबर पर सवाल ये है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा जैसी कमसिन लड़की से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी करने की क्या ज़रूरत थी और ये ज़रूरत क्यों पेश आई। दूसरा सवाल ये उठाया जाता है कि क्या इस उम्र की लड़की दुल्हन बनने और अज़दवाजी ज़रूरत के रफ़ा करने की अहलियत रखती है या नहीं। तो उसके बारे में एक बात तो ये है कि हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का जब इंतकाल हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़रूरी समझा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में कोई ऐसी छोटी उम्र की खातून दाखिल हो जिन्होंने अपनी आँख इस्लामी माहौल में ही खोल ली हो और जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घराने में आकर परवान चढ़े, ताकि उनकी तालीम और तरबियत हर लिहाज से मुकम्मल और मिसाली तरीक़े पर हो और वो मुसलमान औरतों और मर्दों में इस्लामी तालीमात फैलाने और मौसर तरीन ज़रिया बन सके। चुनांचे इस मकसद के लिए मशीयत इलाही ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को मुंतखब फरमाया और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ। तो उस वक़्त हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र जमहूर उलमा के नज़दीक 6 साल की थी और 3 साल बाद जब वो 9 साल की हो चुकी थी आपकी रुख़सती कर दी गई। चुनांचे हम देखते हैं कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपनी इस नौउम्री में किताब व सुन्नत के उलूम में गहरी बसीरत हासिल कर ली। उसवे हसना और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल और इरशादात का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा अपने जहन में महफूज रखा और दर्स व तदरीस और नक़ल व रिवायत के ज़रिए से उसे पूरी उम्मत के हवाले कर दिया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के अपने अक़वाल व आसार के अलावा उनसे 2210 मरफू अहादीस सहीहा मरवी हैं और ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के फ़िक़ही इज्तिहादी मसाइल के अलावा हैं और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को छोड़कर सहाबा और सहाबियात में से किसी की भी तादाद हदीस इससे ज़ायद नहीं है। यही वजह है कि तमाम दुनिया इस्लाम आपके फ़ज़ल और कमाल की मोतरिफ़ है। अल-इस्तिआब में अतार बिन रियाह जैसे जलीलुल क़द्र बुज़ुर्ग से मरवी है, कानत आयशा तो अफ़क़हुन्नासी व आलमुन्नासी व अहसनुन्नासी रअयन फिल आम्मती। अल-इस्तिआब अल इसाबा जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 1883, जिसका तर्जमा यह है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा तमाम लोगों में ज़्यादा समझदार और सबसे ज़्यादा इल्म वाली और नहायत पुख्ता राय रखने वाली थी। इसी किताब में इमाम अबू ज़ुहा रहमतुल्लाह अलैह से मरवी हैं कि हज़रत मसरूक़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, रअयतु मुशय्यखतम मिन अस्हाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अकाबिर यसअलूनहा अनिल फ़राइज़।
الاستیاب جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 1883، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بڑے بڑے جلیل القدر اصحاب کو دیکھا کہ وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرائض کے متعلق مسائل دریافت کیا کرتے تھے۔ اسی طرح ہشام بن عروہ رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ میرے والد مکرم فرمایا کرتے تھے، ما رأيت احدا اعلم بفقہ ولا بطب ولا بشعر من عائشہ رضی اللہ عنہا۔ یہ بھی الاستیاب میں ہے، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 1883، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں نے فقہ، طب اور شعر میں کسی کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے بڑا عالم نہیں پایا۔ اسی طرح امام زہری رحمۃ اللہ علیہ، جو صحابہ کرام کے حالات سے بہترین واقفیت رکھنے والے اور علم حدیث اور فقہ کے مسلمہ امام ہیں، ان کا بیان ہے کہ وَلَوْ جُمِعَ علم عائشۃ الی علم جمیع ازواج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلم جمیع النساء لکان علم عائشۃ افضل۔ الاستیاب کے اندر ہے، جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 1883، کہ اگر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا علم ایک پلے میں رکھا جائے اور تمام ازواج مطہرات اور دیگر تمام عورتوں کا دوسرے پلے میں، اور یہ تمام علم سے آراستہ ہو کر آئے، تو پھر بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ہی کے علم کا پلہ بھاری رہے گا۔ اسی طرح حضرت ابو بردہ رضی اللہ عنہ اپنے والد ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ فرماتے تھے، ما اشکل علینا امر فسألنا عنہ عائشۃ الا وجدنا عندها فیہ علما۔ الاصابہ فی تمییز صحابہ، جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 233، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ مشکل سے مشکل مسئلہ بھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے دریافت کیا جاتا تو اس کے متعلق بھی علم ہمیں ان کے پاس موجود نظر آتا تھا۔ تو ان واقعات سے یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو گئی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو قدرت کی طرف سے ایسی مافوق العادت استعداد اور قابلیت ودیت کی گئی تھی کہ عرب کیا ساری دنیا کی عورتوں میں اب تک اس کی نظیر نہیں پائی گئی اور نہ کبھی قیامت تک آ سکے گی۔ اسی طرح بعض افراد کے ذہن میں یہ اشکال پایا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی رخصتی اس قدر کم سنی میں کی گئی کہ ان میں وہ اہلیت اور صلاحیت پیدا ہی نہیں ہوئی تھی جو ایک خاتون کو اپنے شوہر کے پاس جانے کے لیے درکار ہوتی ہیں۔ یہ اعتراض حقیقتاً موجودہ دور اور گزشتہ دور کی بدلتی ہوئی آب و ہوا اور اس دور کی جسمانی قوا کے ٹھوس ہونے سے لا علم ہونے کے سبب ہے۔ حالانکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے جسمانی قوا کے بہتر ہونے کے متعلق ابو داود میں خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی روایت مذکور ہے کہ میرے والدہ نے چاہا کہ میں قدری بھاری ہو جاؤں تاکہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر بھیجا جا سکے، مگر مجھے ان کے حسب منشا کسی چیز سے فائدہ نہ ہوا، حتیٰ کہ انہوں نے مجھے ککڑی اور کھجور ملا کر کھلائی، تو اس سے میں خوب میرا جسم جو ہے تھوڑا سا بھاری ہو گیا۔ سنن ابو داود کی روایت ہے، حدیث کا رقم ہے 3903۔ آج سے تقریباً نصف صدی قبل جسمانی قوا کے ٹھوس ہونے کے سبب لڑکیوں کی شادی کا 12-13 سال کی عمر میں ہو جانا معمول کی بات تھی۔ آج سے محض 34 سال پہلے برازیل میں 9 سالہ لڑکی کے ماں بننے کی خبر روزنامہ جنگ اخبار میں چھپ چکی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا نکاح آج سے 1400 سال پہلے ہوا ہے۔ اس وقت جسمانی قوا بہت بہتر ہوا کرتے تھے۔ اس وقت کی جسمانی قوا کا یہ عالم تھا کہ 17 سال کی عمر میں اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اور محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ کو لشکر کا سردار بنا کر بھیجا گیا تھا۔ چنانچہ آج کے 17 سال کے بچے اور اس زمانے کے 17 سال کے بچے میں زمین اور آسمان کا فرق پایا جاتا ہے۔ لہذا یہ اشکال آج کی عمروں اور قوا کے سامنے رکھ کر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس خطے اور اس زمانے کے مخصوص جغرافیائی حالات کو سامنے رکھا جائے تو یہ اشکال ختم ہو جائے گا۔ صحیح بخاری کی ایک روایت ہے جس کا رقم ہے 3894۔
इसी तरह सही मुस्लिम की भी रिवायत है, हदीस का रकम है 3481। इसी तरह सुनन अबू दाऊद की भी रिवायत है, हदीस का रकम है 3903। इसी तरह हिदायत के अंदर जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 356 पे लिखा है, व अदनल मुद्दती लिज़ालिका फ़ी हक़्क़िल ग़ुलामी इस्ना अशरत सनतन व फ़ी हक़्क़िल जारियति 9 सिनीन। अब देखो साहिब हिदाया बहुत पुराने अदवार का आदमी है, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि अदना मुद्दत, कम से कम मुद्दत जो है वो लड़के के हक़ में जो है वो 12 साल और लड़की के हक़ में 9 साल है। लिहाजा इस तरह के इतराज़ात करना ये दीन के अंदर कजी ढूंढना है, तो इनसे एहतराज़ करना चाहिए। वमा अलैना इल्लल बलाग।